बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपोजिशन को वाज़ेह पैगाम दिया है कि इन्हें किसी सूरत एनआरओ नहीं मिलेगा और वो इसके लिए चाहे धरने दें या जल्द से करें। वज़ीर आज़म इमरान खान से सेनेटर फैसल जावेद और सेनेटर ज़ीशान खानज़ादा ने मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने नौजवानों की मुस्बत और तामीराती सरगर्मियां बढ़ाने पर जोर दिया और कहा कि रमा हफ्ते टाइगर फोर्स के कन्वेंशन में नौजवानों से खिताब करूंगा। चाहता हूं कि नौजवान तामीरी सरगर्मियों में ज्यादा से ज्यादा हिस्सा लें। इस मौका पर वजीर आजम ने वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए कहा कि कुछ भी हो जाए अपोजिशन से मुफाहमत नहीं होगी। पहले दिन ही कह दिया था कि लूट मार करने वाले इकट्ठे हो जाएंगे। ये अब जलसे करें या धरने दें, इन्हें एनआरओ नहीं मिलना। गुजरांवाला में पीटीएन को जलसा की इजाजत न मिल सकी। शहर के तमाम रास्तों को बंद करने के लिए कंटेनर मंगवा लिए गए। गुजरांवाला में पीटीएन को जलसा की इजाजत न मिल सकी। नून लीग और पीपल्स पार्टी के वकला डीसी ऑफिस पहुंच गए, एहतजाज किया और शदीद नारेबाजी की। एहतजाज के दौरान ही इंतजामिया अफसरान चकमा देकर ऑफिस चले गए, जहां पर दूसरी जानिब गुजरांवाला के तमाम रास्तों को बंद करने के लिए कंटेनर मंगवा लिए गए, जबकि शहर भर में लगे बैनर्स उतार दिए गए, होर्डिंग्स बोर्ड भी उतारे गए। इत्तला पर लीगी रहनुमा जावेद लतीफ मौका पर पहुंचे और इंतजामिया से बात की। अपोजिशन जमातों के रहनुमाओं के मुताबिक कारकुनों की गिरफ्तारियों के लिए पुलिस ने लिस्टें बना रखी हैं। फिर इसमें अरकान पार्लियामेंट के नाम भी शामिल हैं। 16 अक्टूबर को जलसे के हवाले से होने वाली कॉर्नर मीटिंग्स के शुरका के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए। मुकदमात कोरोना एसओपीज को नजरअंदाज करने के बनाए गए हैं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब खबर शामिल करते हैं। शेख रशीद कहते हैं कि नवाज शरीफ खुद लंदन में है और लोगों को बाहर निकलने के कहते हैं। उन्होंने जो करना है कर लें, अब इनकी पाकिस्तानी सियासत में कोई जगह नहीं। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शेख रशीद का कहना था, जल्द से जुलूसों से हुकूमतें नहीं गिरा करती, कारकुनान की गिरफ्तारी नहीं होनी चाहिए। अपोजिशन का निशाना फौज, अदलिया और नैब है। 2 दिनों में पता लग जाएगा कि सारे पाकिस्तान से ये कितने लोगों को इकट्ठे कर सकते हैं। और सारे पाकिस्तान में मजमा तो सारा है मौलाना फजलुर रहमान साहब का, ये सारे जुम्मे जंज के साथ हैं और ये समझते हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब, क्योंकि मैं तैयार नहीं था, मुझे नहीं पता था आप चौक में। मौलाना फजलुर रहमान साहब कहते हैं मैं इमरान खान का मुखालिफ हूँ। नवाज शरीफ साहब कहते हैं मैं इमरान खान का नहीं, इमरान खान को लाने वालों का मुखालिफ हूँ। जो करना है आपने कर लें, लेकिन एक बात याद रखें, सारी जिंदगी ये याद रखना, अब नून लीग की पाकिस्तान में कोई सियासत नहीं है। इन्होंने सियासत को भी बिजनेस बनाया। कोर्ट को जमहूरियत में सबसे ज्यादा इज्जत होती है। कोर्ट जो है वो जमहूरियत का फैसला करते हैं और कई बार इन कोर्टों ने नवाज शरीफ के हक में फैसला किया और मैं आपको यकीन दिलाता हूं, मैं उन लोग मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि तहरीक चल पड़ी 16 अक्टूबर को गुजरांवाला में अवाम का समुंदर होगा। हुक्मरान दिसंबर नहीं देख पाएंगे। मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी चाहते हैं, धांधली की नहीं। दूसरी जानिब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सदर मौलाना फजलुर रहमान का कहना था कि तहरीक अब हुकूमत के खात्मे पर ही रुकेगी। अवाम इन हुक्मरानों को नहीं मानते, खित्ते में तन्हाई का शिकार हैं। इन हुक्मरानों की कुर्सी की कोई अहमियत नहीं, हमें तरनवाला ना समझा जाए, लोहे के चने साबित होंगे। मरियम औरंगजेब कहती हैं इमरान खान साहिब वोट को इज्जत दो, तहरीक को कंटेनर से रोका नहीं जा सकता। 16 अक्टूबर को जलसा तो जरूर होगा। मुस्लिम लीग नून की तर्जमान मरियम औरंगजेब ने एक बयान में कहा कि जितनी चाहे कंटेनर गर्दी कर लें, पुलिस गर्दी करें, गुजरांवाला में जलसा तो होगा। गिरफ्तारियां करें या कंटेनर के पीछे छुप जाएं। बिजली, गैस, आटा, चीनी, अद्वियात की कीमतों से सताए अवाम तो कंटेनर नहीं रोक सकते। इमरान साहिब घर जाने की तैयारी करें। और अब खबर यह है कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफी कहते हैं कि बैनर्स उतारने और पकड़ धकड़ का कोई फायदा नहीं, काफिले नहीं रुकेंगे। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा साद रफी का कहना था, गद्दारी के मुकदमे असल में गद्दारी के तमगे हैं और आमराना दौर में यही कुछ हुआ। गुजरांवाला जलसा पीडीएन के रुख का तयन करेगा। 16 तारीख को मुनक्किद होने वाला पीडीएन का जलसा इंशाल्लाह तारीख साज होगा और उसके लिए 11 जमाती इत्तेहाद ने बड़ी तैयारियां की हैं। जलसे की मेज़बानी PMLN के ज़िम्मे है और मैं ये समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा जोशो खरोश है गुजरांवाला में भी, उसके गिरदोनवा में भी, और बाकी जो पूर्वी शहर है वहाँ से भी लोगों के काफ़िले डेफिनेटली वहाँ जाएंगे
जो गवर्नमेंट इस वक्त कर रही है कि वहाँ पे कॉर्नर मीटिंग्स को रोक रहे हैं, लोगों को पकड़ते हैं छोड़ते हैं, पकड़ते हैं छोड़ते हैं, बैनर्स उतारते हैं, होर्डिंग्स उतारते हैं, ये हथकंडे जो हैं इस दौर में ये इनका कोई फ़ायदा नहीं है, सिवाय इसके कि जो हुकूमत भी ये करती है उसके लिए ये बाइस शर्मिंदगी बनती हैं चीज़ें। ना जलसा रुकेगा, ना काफ़िले रुकेंगे। हुकूमत का काम है कि वो लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करे, और अपोजिशन का लॉ एंड ऑर्डर ख़राब करने का कोई एजेंडा है ना इरादा है। एक जलसा है, बात जाके कायदीन ने बात करनी है, लोगों ने उसे सुनना है, अपना मौक़िफ़ पेश करना है, इसमें कौन सा गैर कानूनी काम है। और अब तक जलसे की इजाज़त नहीं दी गई, ये भी रवायती हथकंडा है, इसका भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। और मैं ये समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा खुर्रम दस्तगीर कहते हैं कि 48 घंटे रह गए मगर पीटीएन को जलसा की इजाज़त नहीं दी गई। इजाज़त ना मिली तो 16 अक्टूबर को जलसा जीटी रोड पर ही होगा। गुजरांवाला में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए खुर्रम दस्तगीर का कहना था कि कारकुनान के घरों पर छापे मारे जा रहे हैं, FIR काटी जा रही हैं, ये जलसा नहीं रुकेगा। इस वक्त तक जब हम आपसे बात कर रहे हैं, गुजरांवाला की ज़िले इंतज़ामिया ने हमें जिना स्टेडियम की इजाज़त नहीं दी। अब 48 घंटे से भी कम रह गए हैं, और इसका मतलब ये है कि हुकूमत इस जलसे को, जो कि एक सियासी जलसा है, PDM का जलसा है, खुद हुकूमत की ये हमें स्ट्रेटजी लग रही है कि वो इसे एक एहतजाजी रैली में बदलना चाहते हैं, और जब भी लहरों को रोका जाता है वो सैलाब बनती है। तो इंशाअल्लाह आज से ठीक 2 दिन बाद गुजरांवाला के चारों तरफ से और गुजरांवाला के अंदर से ये सैलाब उठेगा, और अगर हमें पुरअमन तरीके से। तो दूसरी जानिब मोहम्मद खुसूसी शहबाज गिल कहते हैं कि पुरअमन जलसा अपोजिशन का हक है, गुल्लू बट बनने की जिसने भी कोशिश की इससे निपटा जाएगा। अवाम को गुमराह करना छोड़ें, सच का सामना करें। शहबाज गिल ने एक बयान में कहा कि मरियम औरंगजेब रूस का आगाज नए झूठ से करती हैं। आज का ताज़ा झूठ ये है कि उन्हें जलसे से रोका जा रहा है। इक़्तिदार से दूरी का रोना धोना 2 साल से जारी है। वफाकी वज़रा कहते हैं कि हुकूमत महंगाई के निमटने के लिए पुरज़्म है। वज़ीर आज़म हर इजलास में आटे और चीनी की सूरत हाल मालूम करते हैं। मुल्क में 50 लाख टन गंदम मौजूद है। चंद रोज़ के दौरान 1 से 2 लाख टन चीनी भी पहुँच जाएगी। कीमतों में भी वाज़ेह कमी होगी। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि ज़ख़ीरा अंदोज़ों को पैगाम देता हूँ कि मुनाफाखोरी नहीं करने देंगे। पंजाब हुकूमत ने यौमिया 2000 टन इजाफी गंदम जारी करने का फैसला किया है। अगले चंद दिनों में आटे और चीनी की कीमतों में भी बेहतरी आएगी। अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक कहते हैं कि कराची के हकूक पर डाका डाला गया। कराची में लूट मार का हम एहतसाब करेंगे। कौम को टाइगर फोर्स की नहीं आटा चीनी की जरूरत है। इस्लामाबाद में खिताब करते हुए सेनेटर सिराजुल हक ने कहा कि सूबाई और विफाकी हुकूमतें आज तक कराची से कचरा नहीं उठा सकी। कराची में अमन से पूरा पाकिस्तान खुशहाल होता है। इस्लामाबाद में, लाहौर में, मुल्तान में और मुल्क के तमाम बड़े शहरों में कराची के साथ यकजहती के तौर पर जलसे जुलूस हो रहे हैं, और मैं आप सबका शुक्रगुजार हूं कि आप लोगों ने इस्लामाबाद में आज की इस जलसे का इनेकाद करके कराची के शहरियों को पैगाम दिया है कि हुकूक के हुसूल की इस जंग में, इंसाफ के हुसूल की इस जंग में, इज्जत और हक के हुसूल की इस जंग में आप लोग अकेले नहीं हैं। पाकिस्तान के लोग तुम्हारे साथ हैं। मेरे भाइयों, सरकारी मुलाजिमीन ने अपने मुतालिबात के हक में इस्लामाबाद के डी चौक पर धरना दे दिया। तनख्वाहों में इजाफे समेत दीगर मुतालिबात के हक में शदीद नारेबाजी की। ऑल पाकिस्तान क्लर्क्स एसोसिएशन, लेडी हेल्थ वर्कर्स और मुख्तलिफ यूनियंस ने तनख्वाहों में इजाफे, सर्विस स्ट्रक्चर में तब्दीली और दीगर मुतालिबात के हक में इस्लामाबाद के डी चौक पर धरना दिया। मेरा हुकूमत पाकिस्तान से ये मुतालबा है कि IMF के इस घिनौने जुर्म से हमें बचाया जाए, हमारी पेंशनें कम ना की जाएं, और ये जो दिसंबर में आ रहा है इंक्रीमेंट वो हमें दिए जाएं, और जुलाई में जो हमें इंक्रीमेंट नहीं दी गई
जो हमारी पेंशन नहीं बढ़ाई गई वो बढ़ाई जाए। हमें मजबूर किया जा रहा है, हम अदालतों के धक्के खा रहे हैं और हमें ग्रुप इंश्योरेंस नहीं दी जा रही। उसके साथ साथ गवर्नमेंट वक्त ने जो है वो इसको पेंशन को कम करने की जो है मंजूरी दी हुई है। हम उसे कहते हैं फिलफोर मनसूख किया जाए और हमारी पेंशन में इजाफा किया जाए। मौजूदा हालातों में महंगाई बहुत ज्यादा है, महंगाई के अलावा भी हमारे मुतालबे हैं। साबिका गवर्नमेंट ने इस्लामाबाद की सिक्योरिटी के लिए जदीद टेक्नोलॉजी से लैस ड्रोन से पेट्रोलिंग का आगाज कर दिया गया। इस्लामाबाद में पुलिस एयर पेट्रोलिंग यूनिट कायम कर दिया गया। इसका अमली मुजाहरा डी चौक पर लेबर यूनियन के एहतजाज के मौके पर किया गया। DIG ऑपरेशंस ने एयर पेट्रोलिंग यूनिट से मुजाहरे का जायजा लिया। DIG ऑपरेशंस वकारुद्दीन सैयद का कहना था कि ड्रोन टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से इस्लामाबाद पुलिस की इस्तेदाद गार्ड में इजाफा होगा। पाकिस्तान ने भारी अक्सरियत से आइंदा 3 साल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ काउंसिल का रुकन मुंतखब होकर एक और सिफारती कामयाबी हासिल कर ली। अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ काउंसिल के इंतखाबात में पाकिस्तान ने रिकॉर्ड वोट हासिल किए और 191 में से 169 वोट हासिल किए। पाकिस्तान ने एशिया पैसिफिक रीजनल में सबसे ज़्यादा वोट हासिल किए। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान को इतनी कसीर तादाद में वोटों का मानना मिलना आलमी सतह पर पाकिस्तान की पॉलिसीज पर एतमाद का इजहार है, जो कि बहुत ही खुश आइंद है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं कि पाकिस्तान कश्मीर पर गैर कानूनी काबिज भारतीय अफवाज के हाथों इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ बिला खौफ बेनिकाब करता रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अपने ट्वीट में कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ काउंसिल के लिए पाकिस्तान के मज़ीद 3 बरस के लिए इंतखाब पर निहायत खुश हूँ, जबकि इस बड़ी सिफारती कामयाबी पर दफ्तर खारजा और बैरून मुल्क मौजूद पाकिस्तान के सिफारती मिशंस के किरदार को भी सराहता हूँ। बाजोड़ में अफगानिस्तान से दहशतगर्दों की फायरिंग से पाक फौज का हवलदार शहीद हो गया, एक जवान भी जख्मी हुआ। ISPR के मुताबिक अफगानिस्तान से दहशतगर्दों ने बाजोड़ के इलाके में फायरिंग की। पाक सरजमीन की हिफाजत पर मामूर हवलदार तनवीर जामे शहादत नोश कर गया। एक नौजवान जख्मी हुआ जिसे अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं और अब खबर यह है कि पाक फौज ने एक बार फिर मुल्क का नाम रोशन कर दिया, बैनुल अक़वामी मिलिट्री ड्रिल मुकाबला जीत लिया। ISPR के मुताबिक आलमी मिलिट्री ड्रिल मुकाबला बरतानिया की रॉयल मिलिट्री अकेडमी सेंट ब्रेस्ट में हुआ, जिसमें पाक फौज ने मद्दे मुकाबल टीमों को शिकस्त देकर तीसरी बार पीस स्ट्रिकिंग मुकाबले में फतह हासिल की। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने चीनी रिपोर्ट की तहकीकात के लिए मुश्तरका तहकीकाती टीम तश्कील दे दी। चेयरमैन जावेद इकबाल की ज़ेर सदारत नैब हेड क्वार्टर्स में अहम इजलास हुआ, जिसमें शुगर कमीशन रिपोर्ट और मुबैना शुगर सब्सिडी स्कैंडल का जायजा लिया गया। चेयरमैन नैब ने माहाना इजलास में मुश्तरका तहकीकाती टीम की इब्तदाई रिपोर्ट पर इत्मीनान का इजहार किया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह नैब कराची पेश हो गए, 1 घंटा नैब दफ्तर में मौजूद रहे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह नैब कराची पेश हुए। 4 रुकनी टीम ने मुख्तलिफ केसेस के बारे में सवाल किए। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला सिंध कुछ सवालों के ही जवाब दे पाए। नैब टीम ने वज़ीर आला मुराद अली शाह से रोशन सिंध प्रोग्राम, शुगर सब्सिडी केस और गंदम बहरान से मुताल्लिक पूछगिछ की। मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में बड़ी पेशरफ्त। एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ की बेटी राबिया इमरान को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का आगाज कर दिया। शहबाज शरीफ फैमिली के लिए एक और मुश्किल सामने आ गई। एहतसाब अदालत ने राबिया इमरान की इश्तिहारी कार्रवाई के इश्तिहारात आवीज़ा करने का हुक्म दे दिया। अदालती हुक्म के बावजूद पेश न होने पर शहबाज शरीफ की बेटी के खिलाफ इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई की जा रही है। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने फ्रॉड जालसाजी के मुकदमात के 222 मुतासिरीन में 7 करोड़ 30 लाख रुपए की तकसीम कर दी। डायरेक्टर जनरल नैब रावलपिंडी ने 1 करोड़ का चेक चेयरमैन PARC के हवाले किया। नैब एलामिया के मुताबिक NTS फंड्स खुर्द केस में 1 करोड़ 87 लाख रुपए बरामद किए गए, जबकि कौमी एहतसाब ब्यूरो ने निहाल खान के खिलाफ रेफरेंस में 138 मुतासिरीन ने 1 करोड़ 47 लाख बरामद किए। मज़ीद खबरें इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। मुझे चाहिए क्वालिटी एजुकेशन, मुझे डिग्री के बाद एक शानदार करियर पाथ, मुझे चाहिए अफोर्डेबिलिटी, मुझे चाहिए रिकग्नाइज्ड डिग्री,
بہترین فیکلٹی کے ساتھ لاہور لیڈز یونیورسٹی ممکن بناتی ہے بزنس اسٹڈیز سے لے کر کمپیوٹر سائنسز، کامرس سے لے کر انجینئرنگ تک، کوالٹی ایجوکیشن، جاب پلیسمنٹ اور شاندار کیریئر پاتھ۔ لاہور لیڈز یونیورسٹی۔ رنگوں کی دنیا سے ستاروں کی کہکشاں میں کیا ہے ان کیا ہے آؤٹ، کون ہوگا ہیرو کون ہوگا زیرو، فیشن کے ٹرینڈ اور ستاروں کی کھٹی میٹھی باتیں بتاؤں گا ٹی وی ٹوڈے پر۔ میں ہوں شیو الدین، خبر سب سے پہلے۔ ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔ ہم سب صحیح تعلیمی اداروں کی تلاش میں رہتے ہیں، کیونکہ ہم جانتے ہیں یہ صرف کلاسز لینا اور امتحانات دینا ہی نہیں ہے، بلکہ یہ ادارے ہمارا دنیا کے بارے میں نظریات تبدیل کرتے ہیں۔ لیڈز یونیورسٹی وہی جگہ ہے جہاں پر آپ اپنی شخصیت کو مزید نکھار سکتے ہیں۔ ہم آپ کی پوشیدہ صلاحیتوں کو اجاگر کر کے آپ کو ایک بااعتماد اور قابل شخصیت بناتے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں۔ جھوٹ نہیں صرف سچ، مبالغہ نہیں صرف حقائق، پروپیگنڈا نہیں صرف معلومات، تجزیہ نہیں صرف رپورٹنگ، حکومتی اقدامات، اپوزیشن کے بیانات، سب بتاؤں گا ٹی وی ٹوڈے پر۔ میں ہوں شعیب ہاشمی، خبر سب سے پہلے۔ ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔ ہر نئی صبح ہمیں زندگی کا احساس دلاتی ہے۔ میں ہوں ڈاکٹر نبیہہ علی خان۔ آپ سے بات ہوگی ہر اس موضوع پر جو آپ پسند کرتے ہیں۔ گھر گھرستی کی باتیں بھی ہوں گی، کھیل کے میدانوں کا ذکر بھی ہوگا، ملکی حالات پر تبصرے بھی ہوں گے، سٹارز کو بھی ملوائیں گے آپ سے، اور سیاست کی نگری میں بھی ہوگی تاک جھاک۔ گھر سجانے اور سمارٹ نظر آنے کے ٹپس بھی مجھ سے ملیے پیر ترجمہ گڈ مارننگ ٹوڈے میں ہر صبح 9 بجے۔ دیکھیے گڈ مارننگ ٹوڈے ڈاکٹر نبیہہ علی خان کے ساتھ ہر پیر ترجمہ صبح 9 بجے۔ میں ہوں شیراز نثار، تھانوں سے عدالت تک، جرم سے سزا تک، کمزور کی بے بسی اور طاقتور کی اجارہ داری، خوف سے خاموشی تک، آخر کیوں پولیس عوام میں احساس تحفظ پیدا نہ کر سکی؟ معاشرے میں موجود لا قانونیت اور حکومت کی ریٹ کو رکھوں گا آپ کے سامنے ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔ ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔ ویلکم بیک اور اب علاقائی خبریں۔ قانون ساز اسمبلی آزاد جموں و کشمیر کے اجلاس میں بھارتی ریاستی دہشت گردی کی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی۔ معزز ایوان کی رائے میں مقبوضہ کشمیر میں 5 اگست 2019 کے بھارتی اقدام کے بعد 1 سال کا زائد عرصہ گزرنے کے باوجود مقبوضہ جموں و کشمیر کے عوام مسلسل محاصرے میں ہیں۔ قابض بھارتی افواج کی جانب سے سرچ آپریشن جاری ہے اور گھر گھر تلاشیوں کے ذریعے نوجوانوں کو گرفتار کر کے ہندوستان کے مختلف جیلوں میں بدترین تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔
سابق وفاقی وزیر صحت سائرہ افضل تارڑ کہتی ہیں کہ وزیر اعظم نے کابینہ اجلاس میں اپوزیشن کو جلسوں کی اجازت دی ہے تو پھر جلسہ میں کون رکاوٹیں ڈال رہا ہے؟ سابق وفاقی وزیر صحت سائرہ افضل تارڑ اور ایم پی ڈاکٹر مظفر علی شیخ کے ساتھ مسلم لیگ نون کی ضلعی سیکریٹریٹ میں پریس کانفرنس کی۔ لیگی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ ٹرانسپورٹرز کو جلسہ کے لیے گاڑیاں دینے سے روک دیا گیا، فلیکس مشینوں کی دکانیں سیل کر دی گئیں، ٹرک اڈوں سے ٹرک اور ڈمپر ٹھیکیداروں سے کرین منگوا کر کھڑی کر دی گئی ہیں۔ پارلیمانی سیکرٹری بیت المال نذیر چوہان نے کہا ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت خواتین کے حقوق کا علم اٹھائے ہے۔ کاشانہ میں موجود بچیوں اور خواتین کو گھر جیسا ماحول فراہم کیا جائے گا۔ پارلیمانی سیکرٹری بیت المال نذیر چوہان بیت المال پنجاب کے آفس میں وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار کی خصوصی ہدایت پر کاشانہ لاہور کی ایڈوائزری کمیٹی کے نوٹیفیکیشن تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ تقریب میں ڈی جی بیت المال شاہد اقبال نیازی، ڈائریکٹر محمد سلیمان، ایڈوائزری کمیٹی کی چیئرپرسن فرزانہ پروین شاہ، مسز رضوانہ سمیت دیگر ممبران بھی شریک تھیں۔ اس موقع پر نذیر چوہان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی حکومت خواتین کے حقوق کا تحفظ کا علم اٹھائے ہوئے ہے۔ کاشانہ میں موجود خواتین اور بچیوں کو گھر جیسا ماحول فراہم کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ وہ امید کرتے ہیں کمیٹی اراکین اپنے فرائض حسن خوبی سے سر انجام دیں۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان کی اپیل پر ملک بھر کی طرح ظاہر پیر میں بھی کراچی کے ساتھ یکجہتی کے اظہار کے لیے مظاہرہ کیا گیا۔ امیر جماعت اسلامی ظاہر پیر بدر الرشید اعوان نے کہا کہ کراچی کے مہم حق دو کراچی کی بھرپور حمایت کرتے ہیں۔ کراچی کے عوام کے حقوق کی اس جدوجہد میں جماعت اسلامی کراچی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ مظاہرہ میں جماعت اسلامی کے عہدیداروں، کارکنوں اور عوام نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ گورنمنٹ مڈل اسکول کے لیے کالی کی عمارت خستہ حالی کا شکار، سہولتوں کا فقدان، سینکڑوں بچوں کا مستقبل خطرے میں پڑ گیا۔ عمارت کسی بھی وقت گرنے کا امکان۔ ڈیرہ بگٹی ٹاؤن میں واقع گورنمنٹ مڈل اسکول کے لیے کالی محکمہ تعلیم کے افسران کی عدم توجہ کے سبب اسکول کی عمارت خستہ حالی کا شکار ہے۔ کسی بھی وقت گرنے کا امکان ہے جو کسی بڑے سانحے کا سبب بن سکتی ہے۔ اسکول میں فرنیچر، پینے کا پانی، واش روم سمیت دیگر سہولتوں کا بھی فقدان ہے۔ مظفر گڑھ میں پولیس وردیوں میں ملبوس افراد کی جانب سے آئل ٹینکرز لوٹنے کے معاملے میں جمشید دستی کی ضمانت قبل از گرفتاری عدالت نے خارج کر دی۔ فیصلے سے قبل ہی جمشید دستی عدالت سے فرار ہو گئے۔ مظفر گڑھ کے تھانہ سٹی میں جنوری میں جمشید دستی اور 2 پولیس اہلکاروں سمیت دیگر افراد کے خلاف آئل ٹینکر لوٹنے کا مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ مقدمے میں جمشید دستی نے حفاظتی ضمانت حاصل کر رکھی تھی۔ عدالت نے سابق ممبر قومی اسمبلی جمشید دستی کی ضمانت قبل از گرفتاری خارج کر دی۔ پولیس کے مطابق فیصلے سے قبل ہی جمشید دستی عدالت سے فرار ہو گئے۔ سرگودا حکومت پاکستان کی جانب سے اب دوائیوں کی قیمتوں میں 20 سے 25% اضافہ، غریب عوام اور مریضوں کے لواحقین کو شدید مشکلات کا سامنا۔ دیکھتے ہیں سرگودا سے مہر عثمان کی رپورٹ۔ حکومت کی جانب سے ادویات میں 20 سے 25% اضافہ نے غریب عوام پر ایک اور بم گرا دیا۔ غریب عوام کا کہنا ہے کہ حکومت نے انتخابات سے پہلے عوام کو ریلیف دینے کے لیے بلند و باغ دعوے تو کیے تھے، لیکن اقتدار میں آتے ہی موجودہ حکومت نے اپنے رنگ دکھائے اور عوام کے لیے تمام دعوے جو کیے تھے وہ دھرے کے دھرے رہ گئے۔ اور ایک تو ہسپتالوں میں ادویات نہیں مل رہی اور میڈیکل سٹور سے انتہائی مہنگے داموں میں ادویات جو ہیں وہ دستیاب ہیں۔ غریب عوام کی جو پہنچ سے بالکل دور ہیں، اس لیے حکومت کو چاہیے کہ ادویات ہسپتالوں میں مہیا کی جائیں اور میڈیکل سٹورز پر ادویات کی قیمتوں کو کم کیا جائے تاکہ غریب عوام کو ریلیف مل سکے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مہر عثمان۔ رپورٹ آپ نے جانی۔ لیاقت پور انتظامیہ کی طرف سے ترنڈا محمد بنا میں تجاوزات کے خلاف کریک ڈاؤن آپریشن کے دوران متعدد دکانوں کے سامنے لگے شیڈ ہٹا دیے گئے۔ اسسٹنٹ کمشنر محمد ارشد بچو اور بلدیہ انتظامیہ کی قیادت میں تھانہ ترنڈا پولیس کے ہمراہ ترنڈا شہر میں قائم تجاوزات کے خلاف برابر کریک ڈاؤن کیا گیا۔ آپریشن شہر مختلف مقامات پر کیا گیا۔ تجاوزات کے مرتکب متعدد دکانداروں کو بھاری جرمانے بھی کیے گئے اور سامان بھی ضبط کر لیا گیا۔ اب خبر ہے اس خانوال سے دور دراز علاقوں کے سرکاری اسپتالوں میں سروس ڈیلیوری کی بہتری کے لیے اقدامات۔ ڈپٹی کمشنر ظہیر آباد شیرازی جائزہ لینے اچانک RHC حویلی کورنگا پہنچ گئے۔ ڈپٹی کمشنر نے اسپتال میں سٹاف کی حاضری، صفائی کی صورتحال کو چیک کیا، فارمیسی میں ادویات کے سٹاک کا معائنہ، مریضوں سے طبی سہولیات کے بارے میں دریافت کیا۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا
کہ سروس ڈیلیوری کی بہتری کے لیے خود دور دراز علاقوں کے اسپتالوں کا دورہ شروع کر دیا ہے. اسٹاف کو ہدایت کی کہ مریضوں کے علاج معالجہ میں غفلت اور رویے کے بارے میں شکایت نہیں ملنی چاہیے. مصطفی آباد کی جامع مسجد میں استحکام پاکستان علماء کنونشن کا اہتمام کیا گیا, جس میں مرکزی اور صوبائی قائدین کی بڑی تعداد نے شرکت کی. استحکام پاکستان علماء کنونشن میں مذہبی اسکالر پروفیسر ڈاکٹر مولانا عبدالغفور راشد ناظم ذیلی تنظیمات مرکزیہ پاکستان, حضرت مولانا محمد یونس آزاد ناظم مرکزیہ پنجاب, مذہبی اسکالر پروفیسر ڈاکٹر مولانا حمود لکھوی نائب ناظم مرکزیہ پنجاب سمیت قائد و علماء کرام کی بڑی تعداد نے اظہار خیال کیا. کوٹ رادھا کشن کے نواحی گاؤں میں کھیتوں میں پانی کے تنازع پر جھگڑا, فائرنگ کے باعث ایک شخص ہلاک ہو گیا. کوٹ رادھا کشن کے نواحی گاؤں حویلی سوہن سنگھ میں کھیتوں میں پانی کے تنازع پر جھگڑا ہوا, فائرنگ کے باعث ایک شخص ہلاک ہو گیا, دوسرا شدید زخمی ہوا. زخمی حالت میں THQ اسپتال قصور منتقل کر دیا گیا, جہاں بحق ہونے والے شخص کی شناخت محمد شفیق اور زخمی کی شناخت محمد نثار کے نام سے ہوئی ہے. سنتھیلیا والی ریجنل پولیس آفیسر فیصل آباد اور راجہ رفت مختار نے ٹوبہ ٹیکسنگ کا دورہ کیا. DPO ٹوبہ رانا عمر فاروق نے استقبال کیا. سنتھیلیا والی ریجنل پولیس آفیسر فیصل آباد اور راجہ رفت مختار نے ٹوبہ ٹیکسنگ کا دورہ کیا. DPO ٹوبہ رانا عمر فاروق نے استقبال کیا. ضلع پولیس ٹوبہ ٹیکسنگ نے 25 افسران اور ملازمان پیش ہوئے اور RPO فیصل آباد میں افسران اور ملازمین سے مسائل سنے اور ان کے حل کے موقع پر احکامات بھی جاری کیے. صوبائی وزیر محنت و ثقافت خیبر پختونخوا شوکت یوسفزئی نے تحصیل بشام شانکلا میں ریسکیو کے اسٹیشن کا افتتاح کیا. اسٹیشن نے ایمرجنسی ریسکیو سروسز کا باقاعدہ آغاز کر دیا. صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ ایمرجنسی صورتحال کے پیش نظر علاقے میں ریسکیو سروس کا آغاز ایک اہم اقدام ہے. کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں علاقے کے لوگوں کو ریسکیو سروسز فوری طور پر میسر ہوں گی. ایمرجنسی صورتحال میں ریسکیو کا کردار قابل تعریف ہے. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد علی وسیم کی DPO آفس میں پولیس افسران سے کرائم میٹنگ کی. میٹنگ میں ASP کبیر والا, SDPO صدر سرکل ملک اعجاز, SDPO جہانیہ, SDPO میاں چنو اور دیگر پولیس افسران نے شرکت کی. DPO نے میٹنگ کے آغاز پر سرکل سطح پر کرائم چارٹ کا تقابلی جائزہ لیا. DPO کی پولیس افسران اور محنت اور دیانتداری سے کرائم پر فوکس کرنے کی ہدایت کی. منشیات ڈیلرز, اشتہاری مجرموں, ناجائز اسلحہ مافیا اور دیگر جرائم پیشہ عناصر کے خلاف منظم کارروائیاں کریں گے. منڈی بہاؤدین میں رہنما پیپلز پارٹی قمر زمان قائدہ کی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ حکومت پولیس گردی کے نئے ریکارڈ قائم کروا رہی ہے. چیئرمین بلاول بھٹو لالا پونسا میں قیام کریں گے, وہاں بھی بینرز لگانے سے روکا جا رہا ہے. ہم قانون اور آئین سے ماہرہ کوئی حکم نہیں مانیں گے. آج ہم نے کیا کہنا ہے, آپ نے سارا معاملہ جو ہے یہ جتنا یہاں پہ ایک ایشو کریٹ کیا گیا, ایک انتہائی غیر قانونی اور غیر اخلاقی اور غیر آئینی حرکت کی گئی. ایک پرامن اجتماع جو ہمارا کارکنوں کی میٹنگ تھی اس کو روکنے کی کوشش کی گئی. تو اس پہ ہمارے ایک جو ہمارا کک تھا اس کو اٹھا کے لے گئے, آصف صاحب کے گھر سے آ کے اٹھا کے لے کے گئے. یہ بہت افسوسناک صورتحال ہے اور پولیس کو اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال نہیں کرنے چاہیے. یہ جو کہتے تھے دوسروں کو, اوروں کو نصیحت اور خود میاں فضیحت, خود لوگوں پہ تو الزام تھا کہ جب یہ بڑے حکومت استعمال کرتی رہی ہے ان کی پولیس کو, آج خود کیا کر رہے ہیں, آج خود پولیس گردی کے نئے ریکارڈ کا. بہاڑی سرکل آفیسر اینٹی کرپشن کا مجسٹریٹ کے ہمراہ چھاپا, محکمہ مال کا پٹواری ظہور احمد رشوت لیتے ہوئے گرفتار کر لیا. بہاڑی سرکل آفیسر اینٹی کرپشن کا مجسٹریٹ کے ہمراہ چھاپا, محکمہ مال کا پٹواری ظہور احمد رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا. گرفتار پٹواری ظہور احمد کے قبضہ سے نشان زدہ نوٹ برآمد کر لیے مقدمہ درج کر کے حوالات میں بند کر دیا گیا. نوشہرہ کے ٹرانسپورٹرز نے پنجاب پولیس کے ہاتھوں غیر قانونی گاڑیوں, ٹرکوں اور کنٹینرز کی پکڑ دھکڑ کے خلاف احتجاج کیا. پنجاب میں GT روڈ پر ٹرکس اور کنٹینرز کی پکڑ دھکڑ, نوشہرہ سمیت خیبر پختونخوا کے سینکڑوں ٹرکوں کو پکڑ کر ٹرک ڈرائیورز حوالات میں بند کر دیے گئے. ٹرانسپورٹرز کا کہنا تھا کہ پکڑے گئے ٹرکوں میں موجود سامان خراب ہونے کا خدشہ ہے. ٹرانسپورٹ کے مرکز کابل ریور میں مشتعل ٹرانسپورٹرز نے نوشہرہ مردان اور مردان نوشہرہ GT روڈ بلاک کر دی.
डिप्टी कमिश्नर बन्नू की सरबराही एशियाई खुरनोश की सरकारी नर्ख पर दस्तियाबी को यकीनी बनाने के लिए और सरकारी नर्खनामे पर अमल दरामद के सिलसिले में मीटिंग की गई है। मीटिंग में जिले इंतजामिया के तमाम अफसरान, हलाल फूड अथॉरिटी और महकमे खुराक के अफसरान ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर बन्नू ने वाज़ेह किया कि सूबाई हुकूमत के अहकामात की रोशनी में अशियाए ज़रूरत की तमाम अशिया में वजन की कमी, गैर मयारी या सरकारी नर्ख से ज़्यादा बेचने वाले की साथ सख्ती से निपटा जाएगा। केस को रखने में एक्स-सी-एन लोरालाई अजीजुल्लाह रिंद की सरबराही में बारखान लोड शेडिंग के हवाले से खुली कचहरी अवाम के मसाइल सुने। केस को रखने में एक्स-सी-एन लोरालाई अजीजुल्लाह रिंद की सरबराही में बारखान में हालिया लोड शेडिंग के हवाले से अवाम के साथ खुली कचहरी की गई, जिसमें सिविल सोसाइटी, सियासी और समाजी लोगों ने शिरकत की और बिजली के हवाले से दरपेश मसाइल के बारे में एक्स-सी-एन को आगाह किया। एक्स-सी-एन अजीजुल्लाह रिंद ने बिजली के हवाले से दरपेश मसाइल के बारे में बड़े गौर से सुना और अवामी हलकों से अपील की कि बिजली चोरी, बिल न देने वाले अफराद की निशानदही करें ताकि जो बिजली पर लोड पड़ रहा है इसमें कमी की जा सके और इस रिकवरी में आसानी हो सके। और अब खबर यह है कि शोरकोट जिले इंतजामिया की तरफ से लारी अड्डा में बनाई गई पनाहगाह गैर फाल होने की वजह से बेघर अफराद जमीन पर सोने पर मजबूर हैं। शोरकोट जिले इंतजामिया की तरफ से लारी अड्डा में बनाई गई पनाहगाह गैर फाल होने की वजह से बेघर अफराद जमीन पर सोने पर मजबूर हैं। पनाहगाह को ताले लगने की वजह से चारपाइयों पर धूल जमने लगी। बेघर अफराद का कहना था कि पनाहगाह में रिहाइश न मिलने की वजह से लारी अड्डा में मौजूद मस्जिद को जाने वाले रास्ते में फर्श पर सोने पर मजबूर हैं। पंजाब पुलिस के शेर जवानों ने 16 तारीख को गुजरांवाला में होने वाले जलसा में मुमकिन तौर पर हालात कशीदा होने की वजह से दर्जन से कैंटीनरों को थाने के बाहर बंद कर दिया। कैंटीनरों के ड्राइवर्स का कहना है कि हम गरीबों का क्या कसूर है, हुकूमत की जानिब से गाड़ियों की पकड़ धकड़ की जा रही है। जैसे ही पुलिस को आला हुकाम की जानिब से इशारा मिलेगा, जीटी रोड्स की ट्रैफिक को मुअत्तल करने के लिए कंटेनर्स और गाड़ियों को खड़ा कर दिया जाएगा। गाड़ी के ड्राइवर्स के मुताबिक सवारियां लेकर जा रहे थे कि पुलिस ने सवारियों को भी उतार दिया और गाड़ियां भी थानों के बाहर लाकर खड़ी कर दी हैं। मुल्तान पुलिस का सर्च ऑपरेशन बड़ी तादाद में असलहा और कारतूस बरामद कर लिए। सर्च ऑपरेशन इंचार्ज JTT नाजमा मुश्ताक की जेर निगरानी किया गया। सिटी पुलिस ऑफिसर मुल्तान मोहम्मद हसन रजा खान की हिदायत पर ज्वाइंट टास्क कमेटी टीम का मुकामी पुलिस, एलीट फोर्स और हसास इदारों के हमरा सर्च ऑपरेशन थाना बस्ती मलुक, थाना लोहारी गेट और थाना दौलत गेट के इलाकों बस्ती मुबारकपुर के गिरदोनवा किया गया। सर्च ऑपरेशन के दौरान भारी असलहा बरामद कर लिया गया। कनकोट में दूसरे रोज भी पैरामेडिकल स्टाफ की जानिब से एहतजाज किया गया। अस्पताल की OPD में काम बंद होने से मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। दूर दराज से आने वाले मरीज रुल गए। इलाज मुआवजे और अद्वियात की अदम फराहमी पर मरीजों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा, जबकि पैरामेडिकल मुलाजमीन ने अस्पताल के गेट पर धरना देकर एहतजाज करते हुए अपने हकूक के लिए शदीद नारेबाजी की। कनकोट हैबत रोड पर पुलिस और डाकुओं के माबैन मुकाबला। एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार। जख्मी डाकू घोरो सब्जोई संगीन मुकदमात में मतलूब था। मुलजिम के साथी कच्चे की तरफ फरार हो गए हैं। इलाके में सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है। कंट्री पुलिस ने गैर मुल्की और स्मगल शुदा सिगरेट गोदामों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 49 कार्टन सिगरेट बरामद कर लिए। DSP कंट्री गुलाम मुस्तफ़ा काचिलो ने पुलिस नफरी के हमरा शहर के मशहूर गोदाम पर छापा मारा और गैर मुल्की सिगरेटों के 49 कार्टन बरामद कर लिए। बरामद किए गए सिगरेट्स के कार्टन कस्टम हुकाम के हवाले कर दिए गए हैं। शिकारपुर एंडेस हाईवे पर खौफनाक ट्रैफिक हादसा। एक शख्स जान बहक जबकि 5 अफराद जख्मी हो गए। हादसा शिकारपुर खानपुर एंडेस हाईवे पर पेश आया। कार और मोटरसाइकिल के तसादुम के नतीजे में एक शख्स जान बहक जबकि 5 अफराद शदीद जख्मी हो गए। कार सवार सक्कर से गौसपुर जा रहे थे। जान बहक और जख्मी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया।
وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ اپوزیشن جماعتیں متحد ہیں اور 18 اکتوبر کو کراچی کے جلسے میں پتہ چل جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ کا جکرانی ہاؤس جیکب آباد میں میڈیا نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اپوزیشن جماعتیں پی ٹی ایم ایک شکل میں متحد ہیں اور یہ بات کراچی میں ہونے والے 18 اکتوبر کے جلسے میں ثابت ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ہم 12 سال سے حکومت میں ہیں، ہماری حالات پر بہتر نظر ہے، سندھ میں امن و امان کی صورتحال پہلے سے بہتر ہے۔ مسلم لیگ نون بلوچستان کے صدر عبدالقادر بلوچ نے کہا کہ وفاقی حکومت کی نااہلی کے سبب عوام ایک وقت کی بھی روٹی کھانے سے پریشان ہیں۔ بڑھتی ہوئی مہنگائی نے عوام کا جینا محال کر دیا ہے۔ سینیٹر عبدالقادر بلوچ نے کنٹری میں نیشنل پارٹی کے سینیٹر ڈاکٹر اشوق رتمانی کی بھابھی کی وفات پر تعزیت کی اور اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نون لیگی رہنما کا کہنا تھا کہ سندھ کے جزائر سندھ کی ملکیت ہیں، اس پر وفاق کا قبضہ کرنا غیر قانونی اور غیر آئینی عمل ہے جس کی مذمت کرتا ہوں۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کی تحریک شروع ہونے سے پہلے ہی حکمران جماعت کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں۔ کنٹری میں پولیس اسٹیشن کے سامنے 2 موٹر سائیکلز میں زوردار ٹکر سے معصوم بچی سمیت 4 افراد زخمی ہو گئے۔ حادثہ ویسٹرن روڈ کنٹری پولیس تھانے کے سامنے اس وقت پیش آیا جب مخالف سمت سے آنے والے 2 موٹر سائیکل آپس میں ٹکرا گئے۔ تصادم کے نتیجے میں معصوم بچی سمیت 4 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے، کیونکہ خبر سب سے پہلے۔